पुराने ज़माने की बात है कि किसी गांव में एक सौदागर रहता था। उस सौदागर की बीवी वफात पा चुकी थी। सौदागर की एक बहुत ही हसीन और जमील बेटी थी और सौदागर ने अपनी बेटी को माँ और बाप दोनों बनकर पाला था। इसीलिए सौदागर अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था और हमेशा इसे अपने साथ रखता। जहाँ भी वो कारोबार की गर्ज से जाता अपनी बेटी को भी साथ ले जाता। सौदागर की बेटी बचपन से ही खूबसूरत थी, लेकिन जब ये लड़की जवान हुई तो सौदागर की बेटी को देखकर ऐसा लगता था कि सारी कायनात का हुस्न इसी लड़की में समा चुका है। अब सौदागर पहले से भी ज़्यादा अपनी बेटी का ख्याल रखता था, क्योंकि वो एक नौजवान लड़की थी, ऊपर से परियों जैसी हसीन थी। सौदागर जहाँ भी कारोबार करने के लिए जाता अपनी बेटी को साथ ले जाता। सौदागर ने अपनी बेटी को कभी भी अकेला नहीं छोड़ा था, क्योंकि सौदागर ये बात समझ चुका था कि जब भी कोई जवान लड़की घर में अकेली मौजूद हो तो जोश जवानी में लड़की के दिल में गुनाह करने का ख्याल पैदा हो सकता है, और फिर जो लड़की गुनाह करने का इरादा कर ले उसको बुरा करके ही छोड़ेगी। दोस्तों, सौदागर के डरने की एक वजह ये भी थी कि सौदागर खुद भी बहुत अयाश परस्त आदमी था। ये सौदागर जब भी किसी दूसरे गांव या शहर में तिजारत के लिए जाता तो उस गांव या शहर में जो भी कोई लड़की इसे पसंद आ जाती वो इसे अपनी बिस्तर की रौनक बनाकर ही रहता। जब सौदागर की उम्र ज़्यादा हो गई तो सौदागर को काम काज करने में थोड़ी मुश्किल आने लगी। तो सौदागर ने अपने काम काज के लिए 3 नौजवानों को अपने यहाँ नौकर रख लिया और वो सौदागर के लिए काम काज करते थे। इस सौदागर का जो भी भारी भरकम काम होता था वही 3 नौजवान मिलकर करते थे। एक दफ़ा हुआ कुछ यूँ कि सौदागर को किसी काम के लिए दूर दराज के किसी शहर में जाना पड़ गया। सौदागर ने अपने मामूल के मुताबिक कुछ ज़रूरी सामान लिया और अपनी बेटी को साथ लेकर सफ़र के लिए रवाना हो गया। जब सौदागर सफ़र के दौरान एक जंगल में से गुजर रहा था तो क्या देखता है कि एक मादा हाथी और एक नर हाथी जिस्मानी मिलाप करने में मसरूफ़ थे। वो जानवर थे, उनको क्या परवाह थी कि कोई हमें देख रहा है। ये सारा मंजर उसकी बेटी भी बखूबी देख रही थी और बड़ी दिलचस्पी के साथ देख रही थी, क्योंकि सौदागर की बेटी ने ये सारा मंजर पहली दफ़ा देखा था। इससे पहले तो सौदागर की बेटी ने अपनी ज़िंदगी में इस तरह का कोई काम करते हुए नहीं देखा था। लेकिन जैसे ही सौदागर की बेटी ने एक हाथी को मादा के साथ जिस्मानी मिलाप करते देखा तो इसके दिल में भी जज्बात जाग उठे। और दोस्तों, ये खूबसूरत और नौजवान लड़की अपने दिल ही दिल में किसी मर्द के साथ जिस्मानी मिलाप करने की ख्वाहिश पैदा करने लगी, क्योंकि वो जवान थी और सौदागर ने भी अभी तक अपनी बेटी की शादी करने की कोई तैयारी नहीं की थी, जिसकी एक वजह ये भी थी कि सौदागर के किरदार को लेकर कोई भी इसकी बेटी के साथ रिश्ता करने को तैयार नहीं था। लेकिन दोस्तों, इसकी बेटी किसी गैर मर्द के साथ जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करने के लिए तड़प रही थी। ये सारा मंजर देखकर दौरान सफ़र और काम काज के दौरान भी लड़की के जहन से ये ख्याल ना गया। आखिरकार सौदागर ने अपना काम काज मुकम्मल किया और वापस घर आ गया। जब वो अपने घर आ गई तो सौदागर सोने लगा तो सौदागर की बेटी ने अपने बाप के दूध में नशे वाली दवाई मिला दी और इसे पिला दिया। अब जैसे ही सौदागर ने नशे वाला दूध पिया तो इस पर गशी तारी हो गई और वो उसी जगह सो गया। उसके बाद जब आधी रात का वक्त हुआ तो उसकी बेटी अपने कमरे से निकलकर अपने घर से बाहर आ गई। उस सौदागर के घर के सामने एक झोपड़ी थी। वो झोपड़ी के अंदर गई जिसमें उसके बाप के तीनों मुलाजिम सो रहे थे। जैसे ही वो झोपड़ी में दाखिल हुई तो पाँव की आवाज़ सुनकर उन तीनों की आंख खुल गई। उन्होंने जैसे ही सौदागर की बेटी को अपनी झोपड़ी में आते देखा तो वो बड़े हैरान हो गए। लेकिन सौदागर की बेटी ने झोपड़ी के अंदर दाखिल होते ही अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया कि मैं तुम तीनों से बारी बारी रोज़ाना हम बिस्तरी किया करवाऊंगी, लेकिन इस बात की खबर किसी को भी नहीं होनी चाहिए। पहले तो मुलाजिम डरने लगे, लेकिन जब उन्होंने सौदागर की बेटी की खूबसूरती और दिल फरेब जवानी को देखा तो खुद पर काबू न रख पाए और उन तीनों ने बारी बारी अपने मालिक की बेटी के साथ हम बिस्तरी की। उधर सौदागर नशे में चूर सो रहा था। वक्त गुजरता रहा और सौदागर की बेटी अपने बाप को हर शाम दूध में नशे की दवाई मिलाकर दे देती। चंद दिन बाद सौदागर को ये महसूस हुआ कि इसके तीनों मुलाजमों के काम काज में सुस्ती पैदा हो गई
اور ان کے جسمانی طاقت بھی کم ہو گئی ہے۔ اس بات کا اندازہ سوداگر نے یوں لگایا کہ پہلے جتنا وزن ایک آدمی اٹھایا کرتا تھا اب یہ تینوں مل کر بھی اتنا وزن نہیں اٹھا سکتے۔ لیکن یہ بات سوداگر کو بڑا پریشان کر رہی تھی کہ آخر کار معاملہ کیا ہے، ان تینوں کو کیا ہوا ہے، ایک دم اتنی کمزوری کیسے آ سکتی ہے۔ ادھر سوداگر کی بیٹی کی بھی حرکات میں بہت بڑی تبدیلی آ چکی تھی۔ پہلے کی نسبت اس کے چلنے کا انداز وہ نہیں تھا، پہلے جیسے اس کے بولنے کا انداز اور اس کے دیکھنے کا انداز سب کچھ بدل گیا تھا۔ وہ سوداگر خود بھی ایک عیاش پرست آدمی تھا، اس لیے سوداگر کو اندازہ ہو چکا تھا کہ کوئی معاملہ تو ضرور ہے۔ تمام حالات کو جاننے کے بعد سوداگر کو یہ خیال آیا کہ میں اتنے دنوں سے اتنی گہری نیند کیسے سو رہا ہوں، جبکہ پہلے تو کام کاج کی پریشانی میں مجھے آدھی رات تک نیند نہیں آتی تھی، مگر اب تو اندھیرا ہوتے ہی سو جاتا ہوں۔ یہ بات سوچتے سوچتے سوداگر نے ایک منصوبہ بنایا کہ آج رات میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں دودھ نہیں پیوں گا، ہو سکتا ہے کہ اس میں میری بیٹی کوئی دوائی ملا دیتی ہو اور خود رات کو میرے ملازموں سے جسمانی لذت حاصل کرنے جاتی ہو، اور پھر جب شام کے کھانے کے بعد اس کی بیٹی دودھ لے کر آئی تو سوداگر نے اپنی بیٹی سے دودھ لے کر ساتھ پڑے دیے کو جان بوجھ کر بجھا دیا، اور دوستو دوسری طرف دودھ کو رکھ کر اپنے ساتھ پڑے پانی کے گلاس کو اٹھا کر پی لیا جو پہلے سے رکھا ہوا تھا۔ اپنی بیٹی سے کہا، میں نے دودھ پی لیا ہے، بیٹی دیا جلا دو، شاید ہوا کی وجہ سے دیا بجھ گیا ہوگا۔ سوداگر کی بیٹی نے دیا جلایا اور گلاس لے کر چلی گئی۔ سوداگر بھی بستر پر لیٹ گیا اور ویسے ہی آنکھیں بند کر کے گہری نیند سونے کا بہانہ کرنے لگا، اور پھر تھوڑی دیر بعد سوداگر کی بیٹی نے دیکھا کہ میرا باپ گہری نیند سو گیا ہے۔ وہ اپنے معمول کے مطابق اپنے بستر سے اٹھی، دروازہ کھولا اور سیدھا جھونپڑی میں چلی گئی۔ لیکن جب آدھی رات کا وقت ہوا تو سوداگر اپنے بستر سے اٹھ کر خاموشی سے اپنی بیٹی کے کمرے میں آیا تو دیکھا کہ اس کی بیٹی اپنے بستر پر موجود نہیں ہے۔ یہ دیکھنے کے لیے سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرنے کے لیے باہر آیا تو دیکھا کہ اس کی بیٹی اپنے بستر پر موجود نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرنے کے لیے باہر نکل آیا۔ جب سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرتا ہوا جھونپڑی کے پاس سے گزرا تو جھونپڑی میں سے سوداگر کی بیٹی کی آوازیں آ رہی تھیں۔ جب اس نے جھونپڑی کا پردہ اٹھا کر دیکھا تو اس کا ایک ملازم اس کی بیٹی کے ساتھ ہم بستری کرنے میں مصروف تھا۔ سوداگر نے جیسے ہی یہ سارا منظر دیکھا، سوداگر نے شرم کے مارے اپنا چہرہ دوسری جانب کر لیا، اور پھر اس کی بیٹی نے جلدی سے کپڑے پہنے اور دوڑتی ہوئی گھر آ گئی تو سوداگر اپنے ملازموں کو بنا کچھ کہے بنا کچھ سنے واپس گھر آ گیا۔ سوداگر بیچارہ یہ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا کہ میں جو اپنی جوانی میں عزت دار والدین کی بہو بیٹیوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلتا رہا ہوں، وہ مجھ پر قرض تھا جو آج میں نے چکا دیا ہے، اور اپنی آنکھوں سے اپنی بیٹی کے ساتھ زنا ہوتے دیکھ لیا ہے۔ پھر صبح اس کے ملازم معافی مانگنے آئے تو سوداگر نے اپنے ملازموں سے کہا کہ تم نے میرے ساتھ غداری کی ہے، لیکن اس کام میں میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ میرے ہی برے اعمال کا صلہ ہے، مجھ کو ملا ہے۔ اگر میں کسی بھی ماں باپ کی بیٹی کے ساتھ ایسا کام نہ کرتا تو آج میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا اور میری بیٹی کی عزت بھی محفوظ رہتی۔ اس کے بعد سوداگر نے اپنے نیلام سے تلوار نکالی اور ان تینوں کا سر قلم کر دیا۔ پھر وہ سوداگر یہ جگہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ گیا اور اپنے تمام گناہوں پر اللہ سے معافی مانگ لی اور اپنے آپ سے یہ وعدہ کر لیا کہ زندگی میں کبھی بھی کسی کی بیٹی کے اوپر بری نظر نہیں ڈالے گا۔ اور پھر سوداگر نے اپنی بیٹی کی شادی ایک نوجوان ہم پیشہ سوداگر سے کر دی اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔ محترم دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ پاک ان گندے کاموں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ایسی اچھی اسلامک ویڈیو ملتی رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔